बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे अज़ीज़ तलबा तालबात, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है दिल महबूब और आज हम बाब नंबर 3 की मश्क हल करेंगे। और इस मश्क में हमारे पास जो सवालात हैं उनमें कसीर इंतखाबी सवालात होंगे, उनको हम पढ़ेंगे, उनके जवाबात आपको बताऊँगा और आपको ये बताऊँगा कि ये जवाब ये क्यों है, यानी जो सही जवाब है, जो दुरुस्त जवाब है वो क्यों आया, इसको भी समझाऊँगा तफसील से। इसके बाद हम देखेंगे कुछ मुख्तसर सवालात और फिर जो हमारे पास खाली जगह हैं वो भी हमने करनी है। खाली जगह वैसे आपके इम्तिहान में आती नहीं है, लेकिन यही खाली जगहों की जो इबारत है ये इंतखाबी सवालात के तौर पर आ सकती है, इसलिए ये हम पढ़ रहे हैं। तो इससे आपका जो मौजू है वो भी अच्छी तरह आपको तैयार हो जाएगा और आपको समझ भी आ जाएगा। तो चलते हैं लेक्चर की तरफ। मेरे अज़ीज़ तलबा तालबात, आज बाब नंबर 3 की हमने मश्क हल करनी है। इसके अंदर हमारे पास इंतखाबी सवालात भी हैं, खाली जगह भी हैं जिनको हमने पुर करना है, और इसके अलावा सवालात के जवाबात भी हैं, उनको भी हम देखेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें, ये सवाल है। इसमें हमारे पास इंतखाबी सवालात हैं और इनमें जो पहला सवाल है वो है IPv4 एड्रेस डैश बाइनरी बिट्स से बनता है। IPv4 जो है इसके अंदर कितनी बिट्स होती हैं, कुल कितनी बिट्स होती हैं। यानी हम कह सकते हैं, इस इबारत को हम इस तरह से भी पढ़ सकते हैं कि IPv4 जो है इसका कुल साइज़ कितना है बिट्स में। तो इसका जो हमारे पास दुरुस्त जवाब है वो इन चारों में से एक है। अलिफ है 31, बे है 29, जीम है 32 और दाल है 30। यानी ये इसको अगर अंग्रेज़ी में कहें तो ABCD 31, 29, 32 और 30। तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है 32। ये देखें आप, ये 32 को सबस कर दिया मैंने, ये इसका दुरुस्त जवाब है 32। तो IPv4 जो है इसका 32 जो है ये कुल बिट्स होते हैं इसके अंदर, बाइनरी के अंदर। अगर हम इसको बाइनरी में तब्दील करें किसी भी IPv4 को, तो जो वर्जन 4 है IP एड्रेस का, तो ये हमारे पास कुल 32 बिट्स बनते हैं। नंबर 2, राउटिंग एक ऐसा अमल है जिसमें एक आले से डाटा लेकर दूसरे आले को मुख्तलिफ डैश पर भेजा जाता है। राउटिंग एक ऐसा अमल है जिसमें एक आले से लेकर दूसरे आले को मुख्तलिफ डैश पर भेजा जाता है। ये दूसरे नेटवर्क पर भेजा जाता है असल में। तो इसका जो दुरुस्त जवाब होगा वो नेटवर्क होगा। तो नीचे हमारे पास 4 जवाबात लिखे हैं जिनमें से एक दुरुस्त है, तो इसका जवाब है नेटवर्क। पहला उसने चैनल लिखा हुआ है, तो ऐसा नहीं है। नेटवर्क ठीक है, पाथ और एरिया ये भी नहीं है, क्योंकि राउटिंग में हम एक नेटवर्क से अपने पैगाम को निकाल के, यानी डाटा को निकाल के किसी दूसरे नेटवर्क में भेज देते हैं बआसानी। तो इसको हम कहेंगे कि इसका जो जवाब है वो नेटवर्क है। तो ये इस तरह से इबारत बनेगी कि राउटिंग एक ऐसा अमल है जिसमें एक आले से डाटा लेकर दूसरे आले को मुख्तलिफ नेटवर्क पर भेजा जाता है। नंबर 3, DHCP डैश का मुखफ़फ़ है। DHCP जो है ये किसका मुखफ़फ़ है, यानी अंग्रेजी में कहें तो इसकी फुल फॉर्म क्या है। D से क्या बनता है, H से क्या बनता है, C से क्या बनता है और P से क्या बनता है। तो सबसे पहले है डाटा होस्टिंग कंप्यूटर प्रोटोकॉल, ये तो बिल्कुल भी नहीं है। डायनामिक होस्ट कंप्यूटर प्रोटोकॉल, ये भी नहीं है। डायनामिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल, और आखिरी जो है वो हमारे पास है कोई भी नहीं। तो इसमें जो हमारा दुरुस्त इंतखाब है वो जीम होगा, तीसरा, डायनामिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। ये ऐसा प्रोटोकॉल है जो नेटवर्क में कंप्यूटर्स को IP एड्रेस मुहैया करता है, और वो जो IP एड्रेस है वो एक ख़ास IP एड्रेस होता है। तो इसका दुरुस्त जवाब है डायनामिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। नंबर 4, कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल डैश काम सरंजाम देता है। जो हमारा प्रोटोकॉल है कौन सा काम सरंजाम देता है। सबसे पहले नंबर पर है शनाख्त की तस्दीक करना, क्या ये शनाख्त की तस्दीक करता है। गलती मालूम करना, क्या गलती मालूम करता है। दुरुस्ती करना, यानी किसी गलती को दुरुस्त करता है, या ये तमाम ही सही है, यानी क्या ये तमाम प्रोटोकॉल के काम है। तो बिल्कुल ये सारे के सारे प्रोटोकॉल के काम हैं, तो ये इसको सबस कर दिया, मतलब ये दुरुस्त जवाब है। हमारा जो प्रोटोकॉल है वो शनाख्त की तस्दीक भी करता है, गलती मालूम भी करता है और उसकी दुरुस्तगी भी करता है। तो ये दाल जो है, यानी जिसको हम D कहेंगे, ये इंतखाब बिल्कुल दुरुस्त होगा। नंबर 5, पैगाम मौसूल कुनिंदा
डैश कबूल करने के काबिल होना चाहिए, यानी जिसे हम अंग्रेज़ी में रिसीवर कहते हैं, जो मसूल करने वाला होता है पैगाम को, वो किसको कबूल करने के काबिल होना चाहिए, प्रोटोकॉल को, पैगाम को, एड्रेस को या मालूमात को। तो जाहिर सी बात है वो पैगाम मसूल करने वाला, तो वो पैगाम को ही कबूल करने के काबिल होना चाहिए। तो यही इसका दुरुस्त जवाब है, दूसरे वाला। अब ये हमारे पास जो हैं वो इंतखाबी सवालात थे। अब आते हैं खाली जगह पुर करें की तरफ। अगला जो सवाल है हमारे पास, खाली जगह पुर करें। इसमें जो पहली खाली जगह है वो है डैश एक ऐसा कंप्यूटर है जो एक सर्वर की फराहम करदा सहूलियात से इस्तिफादा करता है या इस्तिफादा हासिल करता है। अब नेटवर्क में हमने पढ़ा था कि एक क्लाइंट कंप्यूटर होता है और एक सर्वर होता है, यानी अगर ऐसा नेटवर्क बना हो जिसमें क्लाइंट और एक सर्वर हो, तो उसमें क्लाइंट एक ऐसा कंप्यूटर होता है जो सर्वर की फराहम करदा सहूलियात से इस्तिफादा हासिल करता है, यानी सर्वर की जितनी सर्विसेज हैं, जो उसकी सहूलियात हैं, वो उनसे इस्तिफादा हासिल करता है, उनको इस्तेमाल करता है। जब भी उसने किसी को मैसेज या पैगाम भेजना हो तो वो सर्वर का इस्तेमाल करता है, सर्वर की मदद लेता है। तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है क्लाइंट। तो क्लाइंट एक ऐसा कंप्यूटर है जो एक सर्वर की फराहम करदा सहूलियात से इस्तिफादा हासिल करता है। नंबर 2, डैश की मदद से सार्फिन ईमेल और न्यूज़ ग्रुप्स में मालूमात शेयर करते हैं। तो इसका जवाब है मेल सर्वर, क्योंकि जो मेल सर्वर होता है वो हमें ये सहूलत देता है कि जो सार्फिन हैं, जो यूज़र हैं, वो ईमेल और न्यूज़ ग्रुप्स में मालूमात शेयर कर सकें, किसी को ईमेल भेज सकें, न्यूज़ ग्रुप्स के अंदर मालूमात शेयर कर सकें, यानी उनका इश्तराक कर सकें और एक दूसरे के साथ राबता भी कर सकें मेल के ज़रिए से। तो ऐसा जो सर्वर है उसको मेल सर्वर कहा जाता है। तो जो दुरुस्त जवाब है वो है मेल सर्वर। तो मेल सर्वर की मदद से सार्फिन ईमेल और न्यूज़ ग्रुप्स में मालूमात शेयर करते हैं। नंबर 3, वेब ब्राउज़र और वेब सर्विसेज मिल के डैश सिस्टम तश्कील देते हैं। हमारा जो वेब ब्राउज़र है ये क्या होता है? ऐसा सॉफ्टवेयर जिसके ज़रिए से हम इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं। जैसे आज हमारे पास गूगल क्रोम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला एक वेब ब्राउज़र है, इसी तरह से और भी हमारे पास वेब ब्राउज़र होते हैं। तो वेब ब्राउज़र और जो वेब सर्विसेज होती हैं ये मिलकर कौन सा सिस्टम तश्कील देते हैं? तो इसका दुरुस्त जवाब है क्लाइंट सर्वर, क्योंकि जो वेब ब्राउज़र होता है वो क्लाइंट कंप्यूटर के ऊपर होता है। हमारे जो कंप्यूटर होते हैं जिनसे हम इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं, इंटरनेट की सहूलियात हासिल करते हैं, इंटरनेट की सहूलियात से इस्तिफादा हासिल करते हैं, हमारा जो कंप्यूटर है वो क्लाइंट होता है। और इंटरनेट को इस्तेमाल करने के लिए हमारे पास वेब ब्राउज़र होना चाहिए। और जो वेब ब्राउज़र को सर्विसेज देने वाला कंप्यूटर होता है वो सर्वर कंप्यूटर होता है, वो वेब की सर्विसेज मुहैया कर रहा होता है। तो ये जो सिस्टम बनते हैं इन दोनों के मिलाप से इस सिस्टम को कहा जाता है क्लाइंट सर्वर सिस्टम। नंबर 4, एक प्रोटोकॉल पैगाम भेजने वाले और वसूल करने वाले के दरमियान डैश और डैश वज़ा करता है, यानी जो प्रोटोकॉल होता है वो पैगाम भेजने वाले और वसूल करने वाले के दरमियान डैश और डैश वज़ा करता है। कवानीन और ज़वाबित इसका जवाब होगा कि इसका काम ये होता है कि कवानीन और जो ज़वाबित होते हैं, यानी क़वाइद व ज़वाबित कह सकते हैं हम, उनको वाज़िया करता है। प्रोटोकॉल जो है वो ये वाज़िया करता है कि वो कौन से असूल हैं, वो कौन से कवानीन हैं जिनके ऊपर अमल करके हमारा पैगाम भेजा जाएगा और जिनके ऊपर अमल करके हमारा पैगाम वसूल किया जाएगा। तो इसको हम क्या कहते हैं? प्रोटोकॉल कहते हैं, क्योंकि ये काम प्रोटोकॉल करवा रहा है। उसके बाद है नंबर 5, राउटर्स बहुत सारे डैश को आपस में मिलाते हैं। राउटर बहुत सारे डैश को आपस में मिलाते हैं। तो राउटर बहुत सारे नेटवर्क्स को आपस में मिलाते हैं, क्योंकि राउटर का ये काम होता है कि हमारा पैगाम एक नेटवर्क से निकाल के दूसरे नेटवर्क में ले जाना। तो हमने ये पढ़ा हुआ है कि राउटिंग एक ऐसा अमल है जिसमें हमारा पैगाम एक नेटवर्क से निकल के दूसरे नेटवर्क में चला जाता है। और ये जो अमल है ये कौन करता है? ये करता है हमारा राउटर। तो अगर हम 2 नेटवर्क की बात करें तो उनमें भी राउटर इस्तेमाल हो सकता है और 2 से ज़्यादा में भी हो सकता है। तो जो राउटर है हमारा वो बहुत सारे नेटवर्क्स को आपस में
ملاتا ہے. تو اس کا درست جواب ہے نیٹورکس. نمبر 6, ہر ڈیٹا پیکٹ کا ایک ڈیش ایڈریس ہوتا ہے. ڈیٹا پیکٹ کیا ہوتا ہے آپ نے پڑھا ہوا ہے, میں نے آپ کو اس کے بارے میں تفصیل سے سمجھایا تھا کہ جو ڈیٹا پیکٹ ہے یہ ہمارے ایک پیغام کا ایک ٹکڑا ہوتا ہے. جب بھی پیغام بھیجنے والا, جو ڈیٹا بھیجنے والا ہے یعنی جسے ہم سینڈر کہتے ہیں, وہ پیغام بھیجتا ہے, کوئی ڈیٹا بھیجتا ہے, اس ڈیٹے کو ڈیٹا پیکٹس میں تبدیل کر کے بھیجا جاتا ہے, اس کے ٹکڑے ہو جاتے ہیں, اس کو ڈیٹا پیکٹ کہتے ہیں. اور ہر ڈیٹا پیکٹ کا اپنا ایک ڈیش ایڈریس ہوتا ہے, یعنی اپنا ایک آئی پی ایڈریس ہوتا ہے. ہر ڈیٹا پیکٹ کا اپنا ایک آئی پی ایڈریس ہوتا ہے, اور وہ آئی پی ایڈریس خاص آئی پی ایڈریس ہوتا ہے. تو ہر ڈیٹا پیکٹ کا ایک خاص آئی پی ایڈریس ہوتا ہے. تو درست جواب ہے یہاں پر آئی پی. آئی پی انٹرنیٹ پروٹوکول کا مخفف ہے. نمبر 7, انٹرنیٹ پر بات چیت کرنے کے لیے آئی پی ایڈریس کو ڈیش کا حصہ سمجھنا چاہیے. جب ہم انٹرنیٹ پر بات چیت کرتے ہیں یعنی ہم ایک دوسرے سے رابطہ قائم کرتے ہیں انٹرنیٹ پر, تو وہ کہتا ہے کہ انٹرنیٹ پر بات چیت کرنے کے لیے آئی پی ایڈریس کو ڈیش کا حصہ سمجھنا چاہیے. تو اس کا جواب ہے پروٹوکول کا حصہ سمجھنا چاہیے, کیونکہ آئی پی ایڈریس جو ہے یہ پروٹوکول کا حصہ ہوتا ہے. وہ اس وجہ سے ہوتا ہے کیونکہ ہمارا جو پروٹوکول ہے وہ آئی پی ایڈریس کو بھی استعمال کرتا ہے قوانین اور مختلف قواعد و ضوابط بنانے کے لیے. اس کے پاس جو اصول ہوتے ہیں ان اصولوں میں ہمارے پاس یہ آئی پی ایڈریس بھی شامل ہوتا ہے. وہ یہ دیکھتا ہے کہ کس کمپیوٹر کا کیا آئی پی ایڈریس ہے اور کس طرح سے کس کو کون سا ڈیٹا بھیجنا ہے. تو یہ سارے اصول جو ہیں وہ پروٹوکول کے پاس ہوتے ہیں. تو انٹرنیٹ پر بات چیت کرنے کے لیے آئی پی ایڈریس کو پروٹوکول کا حصہ سمجھنا چاہیے. نمبر 8, ای میل جسے ہم الیکٹرانک میل کہتے ہیں ڈیش کا مخفف ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ای میل جو ہے یہ الیکٹرانک میل کا مخفف ہے. ای میل ہوتا کیا ہے؟ ای میل انٹرنیٹ کی ایک سہولت ہے, ایک سروس ہے جس کے ذریعے سے ہم پوری دنیا میں انٹرنیٹ کو استعمال کرتے ہوئے پوری دنیا میں کسی کو بھی کوئی بھی پیغام بھیج سکتے ہیں. اس پیغام میں, اس ای میل میں کوئی تصویر والی فائل ہو سکتی ہے, کوئی آواز والی فائل ہو سکتی ہے, کوئی ویڈیو والی فائل ہو سکتی ہے, کوئی ڈاکیومنٹ والی فائل ہو سکتی ہے. ہم کسی بھی قسم کا جو ڈیٹا ہے وہ الیکٹرانک میل کے ذریعے سے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیج دیتے ہیں. تو ای میل اصل میں الیکٹرانک میل کا مخفف ہے, کیونکہ ای جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے الیکٹرانک اور میل تو میل ہی ہے, تو ای میل. اس کے بعد ہے نمبر 9, کمپیوٹر نیٹ ورک میں آلات ڈیش کی مدد سے ایک دوسرے سے منسلک ہوتے ہیں. جب ہم کمپیوٹر نیٹ ورک بناتے ہیں اور مختلف آلات کو آپس میں جوڑ دیتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ منسلک کر دیتے ہیں, تو کس کے ذریعے سے منسلک کرتے ہیں؟ چینلز کے ذریعے سے. انہیں ہم کمیونیکیشن چینل, کمیونیکیشن میڈیا یا کمیونیکیشن میڈیم بھی کہتے ہیں, جن کے ذریعے سے ہم مختلف آلات کو آپس میں منسلک کرتے ہیں. اور یہ جو کمیونیکیشن چینل ہے اس کی 2 اقسام ہوتی ہیں. نمبر 1 تار ہوتی ہے اور نمبر 2 سگنلز ہوتے ہیں, یعنی بغیر تار کے, جسے ہم انگریزی میں کہیں تو وائر اور وائرلیس. یا تو کمپیوٹرز کے درمیان تار لگی ہوگی یا تار کے بغیر جو سگنلز ہیں ان کے ذریعے سے جو ڈیٹا ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیجا جائے گا. تو کمپیوٹر نیٹ ورک میں آلات چینلز کی مدد سے ایک دوسرے سے منسلک ہوتے ہیں. نمبر 10, سرور کی فراہم کردہ سہولیات ایک ڈیش حاصل کرتا ہے. اب یہ اس کے بارے میں پہلے کتنی دفعہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو کلائنٹ سرور نیٹ ورک ہوتا ہے ہمارے پاس, اس میں کلائنٹ وہ کمپیوٹر ہے جو سرور کی سہولیات حاصل کر رہا ہے, اور سرور وہ کمپیوٹر ہے جو کلائنٹ کو سہولیات فراہم کر رہا ہے. تو اس کا جواب ہے کلائنٹ, کیونکہ سرور کی فراہم کردہ سہولیات کو ایک کلائنٹ حاصل کرتا ہے. سرور پرنٹ سرور بھی ہو سکتا ہے, وہ کوئی میل سرور بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی ایسا کمپیوٹر جو اپنی سہولت دے رہا ہے نیٹ ورک کے اندر باقی کلائنٹ کمپیوٹرز کو, وہ کمپیوٹر سرور کہلاتا ہے. اور جو سہولیات حاصل کر رہے ہیں, ان سے استفادہ حاصل کر رہے ہیں, وہ کلائنٹ کمپیوٹر کہلائیں گے. سرور کمپیوٹر جو ہے یہ ایک بڑا کمپیوٹر ہوتا ہے کلائنٹ کی نسبت, کیونکہ اس نے باقی تمام کلائنٹس کو سہولیات دینی فراہم کرنی ہوتی ہیں.
تو ان سہولیات فراہم کرنے کے لیے اس کے پاس اتنی طاقت ہونی چاہیے کہ یہ ان سب کو کنٹرول کر سکے. اور یاد رکھیے گا کہ یہ ایک خاص کمپیوٹر ہوتا ہے نیٹ ورک کے اندر. اگر سرور کام نہیں کر رہا تو نیٹ ورک میں کلائنٹس جو ہیں وہ بھی کام نہیں کر سکیں گے, نیٹ ورک کے اندر کام نہیں کر سکیں گے, کیونکہ سرور سے ہی پیغام ہو کے جانا ہے اور سرور سے ہی انہوں نے اس کی سہولت لینی ہوتی ہے. تو سرور کی فراہم کردہ سہولیات ایک کلائنٹ ہی حاصل کرتا ہے. اب ہمارے پاس جو انتخابی سوالات تھے وہ بھی ہو گئے اور جو خالی جگہ پر کرنے والا سوال تھا وہ بھی ہو گیا. اب اس میں مختصر سوالات بھی ہیں آپ کی مشق میں اور جو تفصیلی سوالات ہیں وہ بھی موجود ہیں. تو مختصر جتنے بھی سوالات ہیں یہ ہم پہلے ہی اس باب میں پڑھ چکے ہیں, ان کے اوپر تفصیل سے بات کر چکے ہیں, جس میں کلائنٹ اور سرور ایک دوسرے سے کیسے رابطہ کرتے ہیں کہ یہ سوال ہے, کمیونیکیشن کے بنیادی اجزاء یا عناصر کون سے ہیں. اسی طرح سے کل 10 یہاں پہ سوال لکھے ہیں اور یہ 10 کے 10 سوال بڑے اہم ہیں یہ امتحان میں آنے کے جو ہے نا وہ حوالے سے. اس کے بعد جو تفصیلی سوالات ہیں وہ ہمارے پاس 4 ہیں اور یہ بھی آپ نے اچھی طرح سے تیار کرنے ہیں. تو سوال جواب جو ہیں وہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں اس باب کے اندر, اس لیے آپ نے ان کو خود سے یاد کرنا ہے. اب باقی جو ہمارے پاس انتخابی سوالات تھے اور جو ہمارے پاس خالی جگہ پور کرنے والا سوال تھا وہ بھی ہم نے کر لیا. تو امید کرتا ہوں کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو جیسا کہ آپ نے دیکھا ہم نے باب نمبر 3 کی جو مشق ہے وہ بھی حل کر لی. اس کے تمام سوالات کے جوابات میں نے آپ کو بتا دی اور تفصیل سے بیان بھی کر دیے. امید کرتا ہوں یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. باقی انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں پڑھیں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.